अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रेहान तारिक और आप देख रहे हैं दस्तक। सबसे पहले जिक्र दस्तक की उन स्टोरीज का जिन पे आज देंगे दस्तक। कोरोना वायरस, आम फ्लू से 19 नकात, गलत आदाद शुमार और मुतनाज़ बयानात। क्या आवाम हुकूमती बयानात के बाद वायरस को संजीदा नहीं ले रही? वज़ीर आज़म की बात सूबों ने क्यों नहीं सुनी? और फिर अहम कौमी मामलात पर सियासत क्यों की जाती है? ये तमाम तर सवालात आज के दस्तक में उठाएंगे। तारीख पर तारीख, मगर अब मिलेगी नहीं तारीख। BRT मंसूबा है या फकीर का कशकोल? 100 अरब खंडरात पर फूंकने के बाद मजीद 9 अरब कर्ज लेने का मंसूबा तैयार। क्या इस सदी में मंसूबा मुकम्मल हो पाएगा? PIA हादसा की रिपोर्ट वजीर आज़म को पेश। पायलट, PIA और सिविल एविएशन सभी पर उंगलियां उठ गईं। क्या कसूरवारों को सजा भी मिल पाएगी? और फिर एक के बाद एक इत्तेहाद उम्मत के लंबरदार उलमाए कराम की जुदाई। उलमाए कराम की जिंदगी पर गुफ्तगू भी प्रोग्राम का हिस्सा होगी। मशहूर मुहावरा है कि जिसका काम उसी को साझे, यानी किसी भी शोबे से मुताल्लिक उसी की राय मुकद्दम मानी जाती है जो उस शोबे का माहिर हो। मगर अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हमारे यहाँ सूरत हाल इसके बिल्कुल बरक्स है। हमारे यहाँ खुद साख्ता माहिरीन की कोई कमी नहीं है। यहाँ छाबड़ी फरोश सियासी तज्जियाकार होता है, ना तजर्बाकार शख्स शोबा इंजीनियरिंग पर राय देता है, जबकि सियासतदान खुद को तमाम शोबों का माहिर तसव्वुर करता है। ज़रूरत पड़ने पर माहिर माहौलियात, माहिर ग़िज़ा और माहिर तिब बनने पर देर नहीं लगाता है। जब से कोरोना वबा का आगाज़ हुआ है, शायद ही किसी मुल्क के सियासतदानों ने इस पर इतनी आरा पेश की हो जितनी हमारे मुल्क के सियासी रहनुमाओं ने पेश की हैं। कोरोना वबा के आगाज़ से हमारे सियासी रहनुमाओं ने इस बारे में आवाम को क्या वबा क्या है आपको भी दिखाता है। तो ख़तरनाक चीज़ है, तेज़ फैलता है। लेकिन दूसरी तरफ अगर 100 लोगों को कोरोना होता है तो 3% ज़्यादातर कौन लोग हैं जिनके लिए ख़तरनाक है? वो लोग हैं जो या उनकी उम्र ज़्यादा है तो उनकी इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर है, या उनको कोई बीमारी है, या ख़ास तौर पे अगर चेस्ट इन्फेक्शन या कुछ है तो उनके लिए ख़तरनाक है। जी, हमने इस सिलसिले में NIH की वेबसाइट पे एक पूरी एडवाइजरी भी जारी की है मास्क के यूज़ के ऊपर, क्योंकि आपको याद है मैं चंद दिन पहले बड़ी एक फ्रेंजी हो गई थी, हर बंदा मास्क ढूंढता फिरता था। तो इस हवाले से ये है जी कि पहली बात ये है कि हर शख्स को पाकिस्तान में मौजूदा सूरत हाल में मास्क पहनने की कतई ज़रूरत नहीं। कोरोना वायरस वबा पर हुकूमत की राय शुरू दिन से ही बदलती रही है। आवाम को नित नए नुस्खे समझाए गए, आवाम को कन्फ्यूज़ किया गया। यही वजह है कि अवाम ने शुरू दिन से कोरोना वायरस को संजीदा नहीं लिया। पैरासिटामोल और गर्म पानी को कोरोना वायरस का इलाज बताया गया। अब जो मरज़ गर्म पानी से ख़त्म हो जाता है उसको इतना संजीदा लेने की क्या ज़रूरत है? ये भी बड़ा ज़रूरी है कि अगर आपके गर्म पानी जो है अगर आप वक्फे के साथ पी लें तो ये लंग्स में जाने की बजाय जो वायरस है ये पेट में चला जाता है, और पेट में चला जाए तो ये किल हो जाता है। हम उम्मीद रखते हैं कि 80% अगर 100 बंदे इन्फेक्ट हुए तो 80% पैनाडोल के साथ ही रिकवर कर लेंगे। WHO समेत दुनिया भर के माहिरीन सेहत कोरोना वायरस के खतोखाल, इसके असरात, बचाव के लिए वैक्सीन की तैयारी और अक़वाम आलम को इससे महफूज रखने के लिए सर जोड़े बैठे हैं। नई तहकीकात सामने आ रही हैं। तमाम लेबॉरेटरीज और यूनिवर्सिटीज़ में 24 घंटे और हफ्ते के 7 दिन कोरोना वायरस का जायजा लिया जा रहा है। लेकिन उन माहिरीन से ज़्यादा होनहार तो हमारे पाकिस्तानी सियासतदान हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने वायरस के खतरात को आम फ्लू के बराबर करार दिया। खुर्रम शेर ज़मान ने पाकिस्तानी वायरस को 2 नंबर वायरस करार दिया, कैटेगरी C का वायरस करार दिया। हद तो तब हुई जब वज़ीर माहौलियात ने इस वायरस को माहौल के लिए नेमत करार दिया। उन्होंने कोरोना से बचाव के लिए मां से इनकार किया। अब सूरत हाल ये है कि उनकी नज़र में कोविड-19 का मतलब ये है कि वायरस 19 तरीकों से फैल सकता है। कोरोना वायरस पर तहरीक इंसाफ की संजीदगी का आलम। पार्टी रहनुमाओं की बातें नजरअंदाज की जा सकती हैं, मगर वजीर आजम के मुआविन खुसूसी बराए सेहत डॉक्टर जफर मिर्जा भी दावा कर रहे हैं कि हुकूमत ने कई ममालिक के डेटा का जायजा लिया जिसमें इंकशाफ हुआ कि 5 माह के बाद कोरोना की शिद्दत खुद ब खुद कम हो जाती है। लेकिन वो इस नुक्ते की जानिब तवज्जो नहीं दे रहे। ने TTQ स्ट्रैटेजी पर अमल दरामद किया, टेस्टिंग हुई, ट्रीटमेंट हुआ, उनको क्वारंटाइन किया गया। क्या पाकिस्तान इस स्ट्रैटेजी पर अमल पैरा है? इसका जवाब नहीं मिलता है। एक तरफ हुकूमत मुसलसल अवाम में गलत फहमी पर मबनी बयानात दे रही है, तो दूसरी जानिब इस वबाई सूरत हाल के दौरान भी भरपूर सियासत की जा रही है। ये हमारा अलमिया है। यहाँ ऐसे मामलात पर भी सियासत की जाती है कि जहाँ सियासत की कोई गुंजाइश मौजूद नहीं होती। यहाँ तालीम और तलबा पर सियासत होती है, रोटी और गरीब पर सियासत होती है, हस्पताल और मरज़ पर सियासत होती है, मरीज़ और लाश पर सियासत होती है। मसला पानी का हो या गंदगी का,
معاملہ زہریلی گیس کا ہو یا ٹڈی دل کا، ایک سیاست ہی تو ہے جو کہی جاتی ہے۔ پاکستان کی عوام کے میٹرو کے پیسے، پشاور کے ہیلی کاپٹر کے پیسے، مالم جبہ ریزورٹ کے پیسے، بلین سونامی ٹری کے پیسے، دوائیوں کے اسکینڈل کے پیسے، جس میں 588 ارب کی دوائیاں انہوں نے ہندوستان سے امپورٹ کی بغیر اجازت کے، اور اس کے بعد پاکستان کی عوام کے آٹا چینی کے پیسے کس کے پرسنل اکاؤنٹس میں گئے، وہ فورینزک آڈٹ کے جو چیکس ہیں، فرنٹ مینز کی کمپنیاں ہیں، وہ کس کے اکاؤنٹ میں گئے۔ جو لوگ تنقید کا نشانہ پاکستان پیپلز پارٹی کو بنا رہے ہیں ان کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ نوشہر و فیروز ہو، کراچی شہر ہو، سکھر ہو، کشمور ہو، لاڑکانہ ہو، سکھر ہو، ہر جگہ شہریوں نے جو شکایت کی ہے وہ بجلی کے حوالے سے کی ہے، وہ گیس کی لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے کی ہے کہ گیس نایاب ہو چکی ہے۔ 12 13 14 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہے اس وقت اندرون سندھ کے اندر۔ یہ ناکام نکمی حکومت اس کے اوپر تو کوئی تدارک نہیں کرتی، صرف بیان بازی میں بلیف کرتی ہے۔ ہمارے ہاں قاتل ڈینگی مچھر آیا تو سیاسی مخالفین نے اسے اپنے حریفوں سے منسوب کیا۔ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کیا کہا کرتے تھے، اس کی ایک جھلک آپ کو دکھاتے ہیں۔ ہمارے ڈینگی بھائیوں نے بھی مایوس کیا، سب سے بڑے نورا کشتی کے ماسٹر ڈینگی برادران۔ میں اپنے ڈینگی برادران کو کہتا ہوں کہ خدا کے واسطے اثاثے ڈکلیئر کرو۔ اب انشاءاللہ لاہور کے لوگ فیصلہ کریں گے کہ لاہور انصاف کے ساتھ ہے یا لاہور ڈینگی کے ساتھ۔ آج جب عمران خان وزیر اعظم پاکستان ہے اور ملک کورونا وبا کی لپیٹ میں ہے تو اپوزیشن جماعتیں سیاسی گولہ باری میں مصروف ہیں۔ شاید یہ مقافات عمل ہے جو اس وقت جاری ہے۔ چین کی بات بہت کرتی ہے حکومت، لیکن جو طریقہ چین نے اپنایا ہے حکومت نے اس طریقے کو اپنایا نہیں، اور انہوں نے اسی طرح ایزی لیا ہے جس طرح اٹلی کے وزیر اعظم نے ایزی لیا تھا۔ لیکن اٹلی کا وزیر اعظم اب اپنی غلطی کا اعتراف کرتا ہے، اس لیے میں حکومت سے کہنا چاہتا ہوں کہ وہ تکبر، غرور اور انا کی گنبد سے باہر نکلے، رجوع اللہ کرے، توبہ اور استغفار کرے، سودی نظام کے خاتمے کا اعلان کرے۔ رمضان قرآن کا مہینہ ہے، پاکستان میں قرآنی نظام نافذ کرنے کا اعلان کرے۔ کس نے کہا تھا کہ کرونا وائرس صرف ایک زکام ہے، ایک فلو ہے؟ کس نے کہا تھا، ہر ٹیلی فون کال پہ چلایا تھا کہ کرونا وائرس جان لیوا نہیں ہے؟ کون پہلے لاک ڈاؤن کے خلاف تھا، پھر لاک ڈاؤن کے حق میں تھا، پھر لاک ڈاؤن کے خلاف تھا اور آج تک کنفیوزڈ ہے؟ کون کہتا تھا کہ گرمیوں میں کرونا وائرس خود بخود ختم ہو جائے گا؟ جب آپ کی یہ فیصلوں کی وجہ سے آپ نے کرونا وائرس کو زبردستی اب پھیلایا ہے۔ آپ کے بجٹ میں جب آپ جانتے ہو کہ زیادہ مریض ہوں گے، زیادہ اموات ہوں گے، زیادہ کیسز ہوں گے، زیادہ ہاسپٹلائزیشن کے کیسز ہوں گے، تو کیا تیاری ہے؟ How dare you blame the people of Pakistan for your criminal negligence, for your failure to lead, for your incompetence؟ اور پھر یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے عوام جاہل ہیں، پاکستان کے عوام ان کو دکھائیں گے، الیکشنز میں بتائیں گے۔ تحریک انصاف پر الزام ہے کہ وہ ہر معاملے پر سیاست کرتی ہے، لیکن پوری قوم نے کورونا وائرس کے معاملے پر نفرتوں کی سیاست ختم کرنے کا مطالبہ کیا تھا۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف لندن سے پاکستان پہنچے تاکہ حکومت کو اپنے خدشات پیش کر سکے۔ بلاول بھٹو زرداری نے بھی اس معاملے پر کسی بھی قسم کی سیاست کی بجائے مکمل ہم آہنگی کی فضا قائم رکھنے کی بات کی۔ وبا جو ملک میں بڑھتی گئی، میں الزامات کی سیاست عروج پر پہنچ گئی۔ میرا کیا فائدہ ہے اس وقت وزیر اعظم پہ تنقید کرنا؟ وہ باقی لوگ آ کے ہم پہ تنقید کرنا شروع کر دیں گے ٹی وی پہ، لیکن اس وقت جو ہمارا ایم ہونا چاہیے کہ ہم کنونس کریں اپنا وزیر اعظم کو کہ یہ اقدامات آپ اٹھائیں۔ میں جانتا ہوں کہ ہمارا کمزوریاں ہیں، میں جانتا ہوں کہ ہمارا معیشت میں اور ہمارا ہیلتھ سسٹم میں، لیکن کیا کریں، ہم جیسے ہیں ویسے بھی ہم مقابلہ کرنے کو تیار ہیں اور ہمیں مقابلہ کرنے پڑے گا۔ اس کے لیے ہمیں قیادت کی ضرورت ہے، اور ہمارا اس وقت وزیر اعظم عمران خان ہے، ہمارا وفاقی ہیلتھ منسٹر عمران خان صاحب ہے، تو اس پہ کوئی تنقید نہیں کروں گا، اس سے ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ وہ لیڈ کرے گا۔ اپوزیشن جماعتوں کا حکومت کے خلاف سیاسی مہم چلانا، تنقید کے نشتر برسانا اور حکومت کو ہدف تنقید بنانا سمجھ میں آتا ہے، مگر جب خود حکومتی جماعتیں اپوزیشن کی روش پر چل نکلے تو کیا کہا جا سکتا ہے؟ اب پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شہباز گل کو ہی دیکھ لیں۔
ایک ایسے وقت میں جب قوم کو اتحاد اور یکجہتی کی ضرورت تھی وہ سندھ پہنچ گئے. پیپلز پارٹی کے بقول غیر فعال ہسپتال کی ویڈیو بنائی اور پھر سندھ حکومت پر تنقید شروع کر دی. شہباز گل کی وہ ویڈیو آپ کو دکھاتے ہیں. اب آپ کو کارڈیالوجی وارڈ لے کر چلتے ہیں جہاں پر آپ بڑے دل کے ساتھ دل کے مریضوں کا علاج کرتے ہیں. میرا سوال صرف یہ ہے اس کو دیکھتے ہوئے یہ کارڈیالوجی وارڈ ہے, کیا بلاول زرداری صاحب یہاں پہ علاج کروائیں گے اپنا؟ جو وہ بتا رہے تھے کہ انہوں نے اتنے زبردست ہاسپٹل بنائے ہیں کہ پوری دنیا میں کہیں نہیں ہے, تو مجھے نہیں لگتا وہ یہاں پہ اپنا علاج کروانا چاہیں گے. آئیے اب آپ کو ایمرجنسی وارڈ میں لے کر چلتے ہیں جہاں پر آپ مریضوں کو فوری طبی امداد تمام سہولتوں کے ساتھ پرووائڈ کر رہے ہیں. تو آپ کی یہ خواہش تھی, آپ چاہتے تھے کہ آپ کو آئینہ دکھایا جائے, تو آئینہ آپ کے سامنے ہے. آپ نے عمران خان کا کیا مقابلہ کرنا ہے؟ آپ اگر خود اپنا آئینہ دیکھتے ہیں جو کچھ آپ عوام کے ساتھ کر رہے ہیں, جو آپ پرووائڈ کر رہے ہیں. اور دوسرا میں اپنے میڈیا کے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کرنا چاہتا تھا, اپنی پبلک کے ساتھ. جب کرونا آیا تو انہوں نے ایک پاپولر ڈیسیجن لیا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ شہباز گل وزیر اعظم کے مشیر ہیں یا وہ ایک میڈیا رپورٹر ہیں جو سوشل میڈیا پر لائکس اور شیئرز کے لیے متنازع ویڈیو بیانات جاری کرتے رہتے ہیں. سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ اگر سندھ حکومت کا کوئی فرد یا پیپلز پارٹی رہنما پنجاب اور خیبر پختونخوا میں ہسپتالوں کی حالت زار پر ویڈیو بنائے تو پھر ان کا رد عمل کیا ہوگا؟ ایک ایسے وقت میں جب ملک کو قومی یکجہتی کی ضرورت ہے, الزامات کی سیاست کیوں کی جا رہی ہے, یہ بڑا اہم سوال ہے. اور ایسے میں پاکستان تحریک انصاف حکومت پر یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ وہ آگے بڑھ کر اپنا حصہ ڈالیں اور لوگوں کو امپاور کرے, نہ کہ تنقید کرے. تحریک انصاف کے سندھ حکومت پر لگائے جانے والے الزامات کی پیپلز پارٹی قیادت کی جانب سے مسلسل تردید کی جا رہی ہے. پی ٹی آئی سندھ حکومت کی گورننس کو تنقید کا نشانہ بناتی ہے. یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا وفاق, سندھ اور پنجاب گڈ گورننس کے معیار پر پورا اترتے ہیں؟ اسی سوال کا جواب خود تحریک انصاف کی اعلیٰ قیادت دیتی ہے. وزیر اعظم کو ٹی وی سے علم ہوتا ہے کہ وہ وزیر اعظم ہیں. انہیں شک گزرتا ہے کہ گندم مہنگی ہو جائے گی, ذخیرہ اندوزی ہوگی. وزیر اعظم کے مطابق صوبے ان کی بات تک نہیں سنتے ہیں. صرف وزیر اعظم ہی نہیں, ان کے معاونین کی بھی صورتحال کچھ مختلف. مشیر صحت ڈیکسامیتھاسون انجیکشن کے مارکیٹ سے غائب ہونے پر بھی صرف کفی افسوس ہی ملتے رہتے ہیں. ظلم ٹی وی پہ دیکھتا ہوں, غصہ چڑھتا ہے تو بشرا بیگم ساتھ ہوتی ہے, میں کہتا ہوں دیکھو یہ کتنا بڑا ظلم ہو رہا ہے, تو وہ کہتی ہیں آپ پرائم منسٹر ہیں. جو اس ملک کو بہت بڑا خطرہ ہے وہ دو چیزوں سے. خطرہ یہ ہے کہ گندم یہاں سے سمگل ہوگی, دوسرا ہمیں یہ بھی ہے کہ ہمارے ڈالرز بھی یہاں سے سمگل ہو کے جاتے ہیں. ذخیرہ اندوزی یہ دوسرا ہمارا مسئلہ ہے کہ ہم اگر لوگوں کو پیسے بھی دے رہے ہیں اور پھر پتہ چلے کہ ذخیرہ اندوزی سے چیزوں کی جو بنیادی کھانے کی چیزیں ہیں, ضروریات کی چیزیں ہیں, ان کی اگر قیمت بھی اوپر چلی جائے تو ان لوگوں کا پیسہ تو ادھر ہی یعنی بڑی جلدی ختم ہو جائے گا. میرے ریاست محترم وزیر اعظم, آپ کو مدتوں پہلے علم ہو گیا تھا کہ آپ وزیر اعظم ہیں, لیکن اس کے باوجود آج بھی آپ صرف عوام کو اطلاعات ہی پہنچا رہے ہیں, صرف اظہار افسوس ہی کر رہے ہیں. آپ کی پارٹی سندھ کی گڈ گورننس پر سوال اٹھا رہی ہے, لیکن پی ٹی آئی نے وفاق اور صوبوں میں کون سا نظام درست کیا ہے؟ میرے ریاست آپ گندم بحران کی پیشگوئی کر رہے ہیں, لیکن آپ کے مشیروں نے یہ نہیں بتایا کہ آپ اسے کنٹرول کر سکتے ہیں. میرے ریاست آپ کا ماننا ہے کہ صوبے آپ کی بات تسلیم نہیں کر رہے, لیکن کیا خیبر اور پنجاب بھی آپ کی دسترس سے باہر ہو گئے ہیں؟ کیا آپ کمیٹی کے سربراہ نہیں ہیں؟ میرے ریاست اس وقت کورونا وائرس نے ملک میں پنجے گاڑ رکھے ہیں, اسپتالوں میں مریضوں کے لیے بیڈز میسر نہیں ہیں, یہاں تک کہ ملک میں سانسیں بھی برائے فروخت ہیں. لاہور, فیصل آباد, راولپنڈی, پشاور سمیت ملک کے تمام بڑے ہسپتالوں میں آکسیجن سلنڈرز دستیاب نہیں ہیں. 2 ماہ قبل 60 CFT سلنڈر کی قیمت 4500 روپے تھی, 4500 روپے میں مل رہا تھا, جو کہ اس وقت 30,000 سے 45,000 میں فروخت ہو رہا ہے. حکومت نے مافیاز کو کھلی چھوٹ دے رکھی ہے, کہیں بھی کوئی چیک اینڈ بیلنس نظر نہیں آ رہا ہے, ریٹ آف دا گورنمنٹ دکھائی نہیں دیتی ہے. میرے ریاست آپ اس ملک کے وزیر اعظم ہیں, بس خود کو وزیر اعظم سمجھنا شروع کر دیں. یا ایک بریک لیں گے, جس کے بعد بات کریں گے جنگلہ بس سے کھڈا بس تک کا سفر کیسے طے ہوا ہے. کچھ پشاور BRT کا ذکر ہوگا اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ. ویلکم بیک. کہتے ہیں کہ جب کسی باغ کا مالی اس سے توجہ ہٹا لے تو وہاں پلتے پیڑ پودے خشک ہو جاتے ہیں, پھول مرجھا جاتے ہیں اور پتے زرد پڑ جاتے ہیں. کچھ ایسا ہی حال ہوا ہے پھولوں کے شہر پشاور کا بھی, جہاں تحریک انصاف نے 5 سال حکومت کی ہے, نظام تبدیلی کے دعوے کیے ہیں, شہر کے باسیوں سے وعدہ کیا گیا کہ اب وہ پرآسائش سفر کر سکیں گے, وہاں پر آسان سفری سہولیات میسر ہوں گی, سستی سفری سہولیات ہوں گی. پی ٹی آئی قیادت نے BRT کے نام سے ایک بڑے منصوبے کا آغاز کیا.
19 अक्टूबर 2017 को पेशावर में इस मंसूबे का इफ्तिताह उस वक्त के वजीर आला परवेज खटक ने किया था, जिनका कहना था कि इस मंसूबे से रोजाना 4 लाख से ज्यादा लोग फायदा उठा सकेंगे, 4 लाख से ज्यादा लोग मुस्तफीद होंगे। उन्होंने दावा किया था कि 7 मीटर पर मुहित ये ट्रैक 6 माह में मुकम्मल कर लिया जाएगा। मेरी जो कॉन्ट्रैक्टर के साथ उस दिन मीटिंग हुई, उन्होंने भी जिम्मेदारी से कहा है कि हम इसको 6 महीने में मुकम्मल करेंगे। जो हमारे यहाँ पर कॉन्ट्रैक्टर्स हैं उनको मैंने साफ कह दिया, इस सूबे में ना कोई आपसे रिश्वत का डिमांड करेगा और ना आप किसी को ऑफर करेंगे। एक साफ सुथरा प्रोजेक्ट होगा और सूबाई हुकूमत, ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट और जितने महकमे हैं मुकम्मल ताउन करेंगे। हम रोज़ाना इसको वॉच करेंगे क्योंकि इधर तो हम रोज़ ही फिरते हैं, हमारे नज़र के सामने होगा, तो हम इसमें हमारे लिए गुंजाइश ही नहीं है कि या लेट हो जाए या इसकी क्वालिटी ख़राब हो। मगर मामला गुंजाइश की तमाम हदें पार कर चुका है। मंसूबे के लिए एशियन डेवलपमेंट बैंक ने 48 अरब रुपए बतौर कर्जा फराम करना था। ताहम वक्त की मुसलसल तवालत और लागत में बेतहाशा इजाफे के बायस ये मेट्रो बस मंसूबा मुल्क का महंगा तरीन बस प्रोजेक्ट बन चुका है। इस मंसूबे की लागत 100 अरब के करीब पहुंच चुकी है, जबकि तहरीक इंसाफ के रहनुमा लाहौर मेट्रो से मेट्रो बनाने का दावा भी करते रहे। बस रैपिड ट्रांजिट सिस्टम जो पेशावर का बनने जा रहा है वो 4,80,000 पैसेंजर्स के लिए सिस्टम डिज़ाइन हो रहा है। इस्लामाबाद पिंडी वाला जो है उस 70,000 75,000 उसके ऊपर ट्रैवल करते हैं लोग। अगर आप फी पैसेंजर इसकी कॉस्ट देखेंगे तो पेशावर की जो है वो आधी से भी कम है। कि यहाँ जो BRT बनी है इसका मुकाबला होगा जो मेट्रोज बनी है वहाँ। फ़र्क ये है कि ये पूरी तरह इसके ऊपर कोई खसारा नहीं होगा, इसके ऊपर ट्रैफिक है, कोई सब्सिडी नहीं होगी। वहाँ जो 3 मेट्रोज बनी है उनके सालाना खसारे पे 2 शौकत खानम जैसे हॉस्पिटल बना सकते हैं आप, यानी इतना बड़ा नुकसान है वहाँ। BRT लाहौर या रावलपिंडी मेट्रो से सस्ती तो नहीं बन सकी, उल्टा इसकी लागत दुगना हो गई है। 6 माह में मंसूबे का इफ्तिताह करने के दावे किए गए, मगर अब 3 साल होने को हैं। तकमील के कोई आसार दूर दूर तक दिखाई नहीं दे रहे हैं। इस वक्त सूबाई हुकूमत की जानिब से BRT के इफ्तिताह की 9 तारीखें दी जा चुकी हैं। 9 बार इफ्तिताह की तारीखें दी गई हैं, जबकि अब की बार हुकूमत ने इफ्तिताह की कोई नई तारीख देने से इनकार किया है। BRT पेशावर के हवाले से रोज नई तारीखें आने से लोग शायद तंग आ चुके हैं, लोग आजिज आ चुके हैं, जबकि हुकूमत की भी कोशिश है मसाइल की दलदल में फंसने की बजाय कोई भी तारीख नहीं दी जाए। मैं आने वाले साल की बात कर रहा हूँ इंशाअल्लाह ताला। ये जो कह रहे हैं कि इस हुकूमत में बनेंगे, तो मैंने कहा कि आइंदा साल में बने। आइंदा साल तो खत्म होने वाला है यार, ये साल खत्म होना है ना, माली साल। चूँकि हमने टेंडर किया, 6 महीने इसका टाइम है, और मेरी जो कॉन्ट्रैक्टर के साथ उस दिन मीटिंग हुई, उन्होंने भी जिम्मेदारी से कहा है कि हम इसको 6 महीने में मुकम्मल करेंगे। इफ्तिताह के लिए नई तारीख तो नहीं दी जा रही, लेकिन तहरीक इंसाफ ने एक बड़ा फैसला कर लिया है। PTI की सूबाई हुकूमत ने पेशावर में BRT मंसूबे की तकमील के लिए मजीद 9 अरब 66 करोड़ कर्जा लेने का फैसला किया है। ऑपोजिशन जमातों की जानिब से बार बार पेशावर BRT के मंसूबे पर तनकीद की जाती रही है। मंसूबे में किकबैक्स और मुबैना करप्शन के इल्जामात आयद किए जाते रहे हैं। इस वक्त सूरत हाल ये है कि BRT की बसें कई माह से खुले मैदान में खड़ी हैं, जिन्हें मौसमी असरात से बचाने के लिए किसी भी किस्म के इकदामात दिखाई नहीं दे रहे हैं। बार बार मंसूबे के डिज़ाइन तब्दील किए जा रहे हैं। इसी मंसूबे पर अदालत ने भी तहकीकात का हुक्म दे रखा है, लेकिन तहरीक इंसाफ की जानिब से हर बार टाल मटोल की जा रही है। सवाल ये पैदा होता है कि मंसूबे की लागत में इजाफा क्यों हुआ है, मंसूबे की तारीखों में बार बार तब्दीली क्यों की जा रही है, किकबैक्स और करप्शन के इल्जामात की तहकीकात कराने से गुरेजा क्यों है। इसी बारे में बात करेंगे। इस वक्त सूबाई वजीर ट्रांसपोर्ट शाह मोहम्मद साहब हमारे साथ मौजूद है। बहुत बहुत शुक्रिया शाह मोहम्मद साहब आपके कीमती वक्त के लिए। अब तो पूछते हुए भी दिल गुर्दा करना पड़ता है कि पेशावर BRT का मंसूबा कब तकमील को पहुंचेगा। तो शाह साहब आपके पास अब कोई ऐसी कोई हतमी को डेडलाइन है BRT को मुकम्मल होने में? क्योंकि शौकत यूसुफजई साहब मुझे याद है कहा करते थे कि नए माली साल का आगाज़ होने दे। नए माली साल का आगाज़ तो हो चुका, अब पेशावर BRT की तकमील कब होगी सर? इंशाल्लाह BRT की वो स्टार्ट करने में कोई मसला नहीं है। तकरीबन जो हमारा स्ट्रक्चर है वो कंप्लीट हो चुका है, लेकिन जो कोरोना का मसला है वो आलमी वबा है, और चूँकि ये खतरनाक है, ये फैसला वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत मुतफिका तौर पर करेंगे। जब भी उसको स्टार्ट करना है हमें इंशाल्लाह अभी स्टार्ट करने में कोई मसला नहीं है। नहीं शाह मोहम्मद साहब, ये कोरोना वबा कैसे हायल है पेशावर BRT के स्टार्ट करने में? ये एक ऐसा मसला है कि आपको खुद पता है कि यहाँ SOP है ट्रांसपोर्ट के लिए,
क्योंकि जो पैसेंजर जाते हैं एक बस में, जिस तरह एक बस में 56 पैसेंजर आते हैं, तो इस तरह अगर हम 56 पैसेंजर इसमें बिठा दे तो ये कोरोना नहीं, यानी आप ये कह रहे हैं कि पेशावर बीआरटी मुकम्मल हो चुकी है। तो फिर ये शाह साहब ये बताइएगा कि 9 अरब 66 करोड़ रुपए का जो कर्ज मांगा जा रहा है पेशावर बीआरटी के लिए, वो किस मद में जाएगा? इस तरह है कि भाईजान बहुत ज्यादा जो हमारा स्ट्रक्चर था, पहले जो सर्वे हो चुकी थी उसमें हमारे स्ट्रक्चर में गलतियां थी, डिजाइन में गलतियां थी जी। इस वजह से हमने उसको दोबारा रीडिजाइन किया और उसके मुताबिक जो हमारी क्वांटिटी थी वो ज्यादा हो गई। जिस तरह हमारा पहला जो लेन था वो 25 किलोमीटर था SBRT का, फिर बाद में जो दोबारा डिजाइन बन गया इसके मुताबिक 28 किलोमीटर बन गया। 3 किलोमीटर एलिवेटेड पोर्शन इसमें ज्यादा हो गया, इसमें लैंड एक्विजिशन ज्यादा हो गया, इसमें जो हमारे बस डिपो है इसके जो स्क्वायर फीट है वो तकरीबन डबल हो गई। तो इस वजह से इस तरह यूटिलिटी बिल थे, इस वजह से इसकी कास्ट ज्यादा हो गई, वरना इस वजह से नहीं ज्यादा हो गया, इसके रेटें बढ़ गई हैं, सिर्फ क्वांटिटी बढ़ गई है, लेंथ बढ़ गई है। ये जरूरत थी इस प्रोजेक्ट। नहीं शाह साहब, मुझे बताइए कि जो डिजाइन और स्ट्रक्चर के फॉल्ट्स थे, बिल्कुल सबको पता है कि डिजाइन में भी फॉल्ट्स थे और स्ट्रक्चरल फॉल्ट्स भी थे, तो क्या वो फॉल्ट्स फिक्स कर लिए गए? फॉल्ट जो थे, फॉल्ट जिस तरह पहले डिजाइन हुआ था वो जल्दबाजी में हुआ था, तो इस वजह से जो कमियां खामियां थी उसमें इसको दूर किया गया और एक अच्छा मंसूबा अवामदोस्त मंसूबा पर उसको बना दिया गया। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा जो BRT है वो दुनिया की मॉडर्न BRT में है। तो दुनिया की मॉडर्न BRT शाह साहब, ये तो तब पता चलेगा ना जब ये बस चलेगी, ट्रैक पर दौड़ेगी, फिर पता चलेगा कि ये मॉडल मंसूबा है या नहीं है। लेकिन ये 9 अरब 66 करोड़ की जो बात मैं समझ पाया हूँ वो ये है कि यूटिलिटी बिल्स आपने लिए हुए थे उन डिजाइन के फॉल्ट्स को फिक्स करने के लिए, स्ट्रक्चरल फॉल्ट्स को, और अब वो 9 अरब 66 करोड़ की अदायगी आपने करनी है, ऐसे ही है? भाईजान मैंने पहले गुजारिश की कि इसकी लेंथ में कमी थी, लेंथ को हमने बढ़ा दिया, वहाँ कारखानों मार्केट तक आया था, बात तक का 3 किलोमीटर एलिवेटेड पोर्शन इसमें शामिल हो गया। यूटिलिटी जो बिल थे वो हमने बढ़ा दिए, इसका क्वांटिटी ज्यादा हो गया। इस तरह लैंड एक्विजिशन की कास्ट थी वो बढ़ गई। बहुत ज्यादा चीजें हैं जो एस्टीमेट के मुताबिक मैं आपको बता सकता। अगर आप एस्टीमेट के मुताबिक मुझसे जानना चाहते तो मैं आपको वो एस्टीमेट देता हूँ और उसका कंपैरेटिव स्टेटमेंट भी दे सकता हूँ। अच्छा शाह साहब, मुझे ये बताइए कि टोटल कॉस्ट क्या होगी इस मंसूबे की? इस मंसूबे की जो पहली कास्ट थी वो 49 बिलियन थी, अभी जो कास्ट है वो तकरीबन 66 बिलियन है। हो सकता है थोड़ा ज्यादा कम हो जाए, ये कमी बेशी जरूर हो सकती है। काफी ज्यादा कमी बेशी होगी, इसमें बेशी ही होगी, कभी तो मुझे पता नहीं है शाह साहब। नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह इसका जो सिर्फ क्वांटिटी का जो इंक्रीजमेंट है इस वजह से उसका कास्ट ज्यादा हो गया। अच्छा मुझे बताइए कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ये कहते हैं कि कोरोना वबा के साथ ही अब जीना है, वी हैव टू लिव विद दैट। तो अब कोरोना तो रहेगा, पता नहीं कब खत्म होता है, तो BRT की इनॉग्रेशन के हवाले से जैसे आप बता रहे कि इनॉग्रेट करना है। भाईजान मैंने ये गुजारिश की कि सूबाई हुकूमत हमारे चीफ मिनिस्टर साहब महमूद खान और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ये फैसला करेंगे कि इसकी इनॉग्रेशन कब करनी है। इंशाल्लाह हमारी तरफ से कोई ऐसी मसला नहीं है, क्योंकि हमने इस पे बहुत ज्यादा तेजी से काम किया, लेकिन ये कोरोना वबा आलमी वबा है। नहीं शाह साहब, सब कुछ चल रहा है ना, सब कुछ चल रहा है, इंडस्ट्री ओपन हो रही है, आहिस्ता आहिस्ता ईज ऑफ हो रहा है तमाम सेक्टर्स। तो पेशावर की आवाम ये जानने में बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड है कि कब इसको स्टार्ट करने जा रहे हैं आप। तो उनके लिए कोई अप्रोक्सीमेटली 2 महीने लग जाएंगे आपको, 3 महीने, कुछ तो बताइए। ये मैंने गुजारिश की कि हमारे वज़ीर आज़म और चीफ मिनिस्टर का इख्तियार है, जब भी वो गो अहेड की ऑर्डर करते इंशाल्लाह हमारी तरफ से कोई मसला नहीं होगा। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया शाह साहब आपके कीमती वक्त के लिए। सूबाई वज़ीर ट्रांसपोर्ट साहब हमारे साथ मौजूद थे, गुफ्तगू आपने सुनी है। यहाँ एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो PIA की जो तहकीकाती रिपोर्ट है वो भी वज़ीर आज़म को पेश कर दी गई है, और साथ ही साथ 2 उलमाए कराम मुफ्ती नईम और अल्लामा तालिब जौहरी जहाने फ़ानी से कूच कर गए हैं, उनका जिक्र भी प्रोग्राम में शामिल करेंगे हमारे साथ। वेलकम बैक। बिलाखिर कराची में PIA तैयारा हादसे की रिपोर्ट वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान को पेश कर दी गई है, जिसमें पायलट और एयर ट्रैफिक कंट्रोलर को हादसे का जिम्मेदार ठहराया गया है।
رپورٹ میں حادثے کی وجوہات میں طیارے میں فنی خرابی کو خارج از امکان قرار نہیں دیا گیا اور حادثے میں PIA اور سول ایویشن اتھارٹی کو برابر کا ذمہ دار قرار دیا گیا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بلیک باکس ڈیٹا سے طیارے میں کسی تکنیکی خرابی کے شواہد نہیں ملے۔ ابتدائی رپورٹ میں پائلٹس اور ایئر ٹریفک کنٹرولر کے عملے کو متواتر غلطیوں کی نشاندہی کی گئی ہے، ان کی جانب سے یہ غلطیاں کی گئی۔ رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ پہلی لینڈنگ کے وقت جہاز 9000 میٹر طویل رن وے کے درمیان میں آ کر ٹکرایا، جس کے بعد پائلٹ طیارے کو دوبارہ اڑا کر لے گیا۔ رپورٹ کے مطابق لینڈنگ کی پہلی کوشش کے بعد پائلٹ کو جہاز نہیں اڑانا چاہیے تھا، تاہم دوبارہ ٹیک آف کے بعد جہاز کو 17 منٹ تک فضا میں اڑایا گیا اور اس دوران انجنز فیل ہو گئے۔ تفتیش کاروں نے رپورٹ میں واضح کیا ہے کہ جہاز شروع سے ہی زائد رفتار اور اونچائی سے آ رہا تھا، جبکہ لینڈنگ پوزیشن میں آنے پر جہاز کی اونچائی مقررہ حد سے زیادہ تھی۔ تفتیشی ٹیم کے مطابق پہلی ناکام لینڈنگ کے 12 گھنٹے بعد تک جہاز کے پرزے رن وے پر موجود رہے، جنہیں ایئر سٹاف یونٹ نے اکٹھا نہیں کیا۔ رپورٹ میں نشاندہی کی گئی ہے کہ قانون کے مطابق حادثے کے بعد ایئر ٹریفک کنٹرول کے عملے کو ریلیو کر دینا چاہیے تھا، لیکن ان سے شام 7 بجے تک مکمل ڈیوٹی کرائی گئی۔ رپورٹ میں واضح کیا گیا ہے کہ جہاز میں کسی قسم کی تکنیکی خرابی کے شواہد نہیں ملے۔ وزیر ہوابازی غلام سرور خان کو جہاز کی مینٹیننس کے حوالے سے بریفنگ دیتے ہوئے بتایا گیا ہے کہ جہاز کا پہلا انجن 25 فروری 2019 اور دوسرا 27 مئی 2019 کو انسٹال کیا گیا تھا، جبکہ تینوں لینڈنگ گیئرز 18 اکتوبر 2014 کو انسٹال کیے گئے تھے۔ بریفنگ میں آگاہ کیا گیا ہے کہ تباہ ہونے والے طیارے نے حادثے سے ایک دن قبل آخری اڑان بھری تھی اور اس کا آخری چیک اپ 21 مارچ میں ہوا تھا، جبکہ آخری مرتبہ طیارے کا مکمل معائنہ 2018 میں کیا گیا تھا۔ حکام نے یہ بھی بتایا کہ تباہ ہونے والے جہاز کی عمر 16 سال تھی اور وہ 2004 میں تیار کیا گیا تھا، جبکہ اکتوبر 2014 میں PIA فلیٹ کا حصہ بنا تھا اور مجموعی طور پر PIA فلیٹ کا حصہ بننے کے بعد 47,124 گھنٹے محو پرواز بھی رہا تھا۔ یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا طیارہ حادثے کے ذمہ داروں کو سزا ملے گی؟ کیا دیگر رپورٹس کی طرح یہ تحقیقات بھی محض فائلوں میں دب جائیں گی؟ کیا طیارہ حادثے میں شہید ہونے والے افراد اور ان کے ورثاء کو انصاف مل پائے گا؟ یہ تمام تر سوالات جنم لیتے ہیں اور یہ رپورٹ بھی تحریک انصاف کی حکومت کے لیے ایک اور امتحان ہے۔ کیا PTI اس امتحان میں سرخرو ہو پائے گی؟ کیا پائلٹ پر ملبہ ڈال کر معاملات کو ختم کر دیا جائے گا یا پھر حکومت ایک ایک نقطے پر واضح لائحہ عمل دے گی؟ ضرورت صبر کی ہے کہ حکومت رپورٹ کے تناظر میں حادثے کے ذمہ داروں کو کیفر کردار تک پہنچائے تاکہ مستقبل میں ایسے واقعات اور حادثات سے بچا جا سکے۔ کورونا وائرس کے اس وبائی دور میں سارے ملک پر ایک پریشان رات طاری ہے۔ طارق عزیز کے غم سے ابھی قوم کا دل ہلکا نہیں ہوا تھا کہ مفتی نعیم کے انتقال کی خبر سنی۔ ابھی ان کی تدفین سے فراغت ہی ہوئی تھی کہ قوم کو علامہ طالب جوہری ہمیں چھوڑ کر چلے گئے ہیں، یہ خبر سننے کو ملی۔ یوں محسوس ہو رہا ہے کہ اس پریشان رات میں ستارے ایک ایک کر کے سوتے چلے جا رہے ہیں۔ ان تاروں کے ٹوٹنے کے ساتھ ہی پاکستان سے علم و عرفان کے سورج کی کرنیں بھی معدوم ہوتی چلی جا رہی ہیں، مدھم پڑتی چلی جا رہی ہیں۔ 2 دن اور 2 عالم، مفتی نعیم اور علامہ طالب جوہری عالم بالا کے اجالوں کا جز ہو گئے ہیں۔ یہ ایک معتبر ادارہ تھے اور اب ایک درخشہ عہد کے طور پر یاد رکھے جائیں گے۔ مفتی نعیم ایک شخص جو ایک آسمان تھے، جس زاویے سے دیکھا جائے ان کی سیرت و صورت گری میں کوئی فرق پڑتا دکھائی نہیں دیتا تھا۔ ان کا ہر سخن اعتبار کی سند اور ہر مجلس درسگاہ معیار کی حیثیت رکھتی تھی۔ بات کی جائے اگر علامہ طالب جوہری کی تو ایک ایسے عالم جو بر صغیر میں بلا تفریق مسالک مسلمانوں میں یکساں مقبول رہے ہیں اور ان کے سامعین میں تمام مسالک کے عالم شریک رہے ہیں، جن کے ہر سخن کا آغاز میرے نبی کی فضیلت اور اختتام اہل بیت کی مظلومیت کے بیان پر ہوتا تھا۔ دونوں علماء اتحاد امت دار تھے، دونوں کی جدائی یقیناً امت کے لیے ایک صدمے سے کم نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ دونوں علماء کرام کی مغفرت فرمائے اور انہیں اپنے جوار رحمت میں جگہ دے۔ اس دعا کے ساتھ یہ تو تھا آج کا 10 تک۔ آپ سے ملاقات ہوگی کل، اپنا رکھیے گا خیال۔ اللہ حافظ۔